हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो है पार्टीशन ऑफ बंगाल, यानी तकसीम बंगाल, जो 1905 से लेके 1911 है इसका टाइम पीरियड। और ये टॉपिक मैं आपको इंग्लिश में आपके साथ नोट्स शेयर करूंगी जो इम्तियाज शाहिद की बुक से बनाए गए हैं, और कुछ सेइंग्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी इंग्लिश में। नोट्स आप जो है स्क्रीनशॉट लेकर अपने साथ रख सकते हैं, उसका प्रिंट निकाल सकते हैं, लेकिन उर्दू में जो मैं आपको डिस्क्राइब करूंगी चीज़ें वो आपके लिए बहुत ही अच्छा एक इस टॉपिक को समझने के लिए मटेरियल होगा। उसको आप लिख भी सकते हैं, और जो मैट्रिक के फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के और थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स हैं जिनका पाकिस्तान स्टडीज़ है यानी पाकिस्तान अफेयर्स है, तो वो उससे बहुत ही अच्छे अपने नोट्स बना सकते हैं एग्जाम्स के लिए। टॉप क्लास के जो पोजीशन लेना चाहते हैं स्टूडेंट्स, वो अगर इसको फॉलो करें, इन नोट्स को लिखें, तो उनके बहुत ही अच्छे नोट्स बनेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। फर्स्ट उर्दू में मैं आपको समझाऊंगी कि इसका पस मंज़र क्या है। पस मंज़र यानी उसका बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड उसका ये है, 1872 में लॉर्ड कैम्पबेल ने उड़ीसा में कैद पड़ने की वजह से बंगाल के तोलो अर्ज में दौरा किया और सूबे की वस्त को देखते हुए उसमें इंतजामी खामियों का जिक्र किया। 1876 में जब लॉर्ड विलियम वर्ड बरसरे इक़्तिदार आया तो उसने बंगाल की वस्त को देखते हुए इंतजामी अमूर में आसानी की खातिर बंगाल को तकसीम करने की तजवीज़ दी, लेकिन हेनरी कॉटन ने यह कहकर तजवीज़ पर एतराज़ किया कि अवाम की तरफ से इस तकसीम पर भरपूर एहतजाज होगा, मगर मुसलमानों ने बंगाल की तकसीम पर बिल्कुल एहतजाज न किया। मरकज़ से दूर होने की वजह से मशरकी बंगाल में बिल्कुल भी तरक्याती इस्तिलाहात ना की जा सकती थी। 1899 में लॉर्ड कर्जन ने जब इंडिया का दौरा किया तो उसने एहतजाज की कोई सूरत ना देखी। उसने वापस जाकर बंगाल की तकसीम का जामा मंसूबा बनाया। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल को दो हिस्सों में तकसीम करके मशरकी बंगाल और मगरबी बंगाल के नाम से अलग-अलग सूबे बना दिए गए। मशरकी बंगाल का सूबा 106540 मुरब्बा मील पर, जबकि मगरबी बंगाल का 141580 मुरब्बा मील पर मुश्तमिल था। मशरकी बंगाल में मुसलमान अक्सरियत में थे और हिंदू अकलियत में थे, जबकि मगरबी बंगाल में हिंदू अक्सरियत में थे और मुसलमान अकलियत में थे। तकसीम बंगाल की कुछ वजूहात मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पहला था इसमें इंतजामी मुश्किलात। बंगाल एक वसी और रीस सूबा था जिसकी कुल आबादी 78 मिलियन थी। पूरे का पूरा सूबा सिर्फ एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के मातहत था। इतने बड़े सूबे को इंतजामी तौर पर मुनज़्ज़म रखना मुमकिन ना था। नंबर 2, उड़ीसा का कैद। उड़ीसा में कैद की वजह से बंगाल के मशरकी हिस्से में पसमानदगी खुलकर सामने आई। मशरकी बंगाल चूंकि मरकज से दूर था, उसके लिए वहां पर तरक्याती काम ना किए जा सके। इस कैद ने लोगों की जिंदगी को अजीरन बना दिया और लोग हुकूमत के खिलाफ हो गए। मशरकी बंगाल के लोगों को अपने मसाइल हल करने के लिए कलकत्ता जाना पड़ता। नंबर 3, इसका वसी रकबा था। बंगाल का वसी रकबा में तकसीम का बायस बना, क्योंकि इतने बड़े सूबे को इंतजामी सतह पर कंट्रोल करना इंतहाई मुश्किल अमर था। गवर्नर एक साल में पूरे इलाके का एक भी दौरा ना कर सकता था। मुत्तहिदा बंगाल का कुल रकबा 189000 मुरब्बा मील था। फिर नंबर 4 है आबादी का मसला। बंगाल की कुल आबादी 78 मिलियन के करीब थी। इतनी बड़ी आबादी को बुनियादी जरूरियात की फराहमी एक मकामी हुकूमत के तहत तकरीबन नामुमकिन था। सनती और ज़राई पसमानदगी। वसी रकबे और कसीर आबादी की वजह से बंगाल के अक्सर हिस्से सनती और ज़राई पसमानदगी का शिकार थे। एंड्रियो फ्रेजर मुत्तहिदा बंगाल का आखिरी लेफ्टिनेंट था। तकसीम बंगाल पर हिंदुओं का रद्द-ए-अमल। इस तकसीम से मशरकी बंगाल में मुसलमानों की अक्सरियत हो गई और हिंदुओं की इजारादारी ख़त्म होकर रह गई। इस तकसीम से मुसलमानों को फ़ायदा पहुंचना, चुनाचा हिंदुओं ने ये सब बर्दाश्त न किया और सख्त वाविला किया। उन्होंने तकसीम बंगाल को कौमी इत्तेहाद पर एक वार से मंसूब किया और 16 अक्टूबर को यौम सियाह के तौर पर मनाया। हिंदू तकसीम बंगाल पर कुछ वजूहात की बिना पर नाखुश थे। हिंदू सूबे में अकलियत में थे, जिसकी वजह से वो माशी और सियासी हकूक को खतरे में महसूस करते थे। हिंदुओं का तकरीबन 50 साल गलबा मुसलमानों पर से खत्म हो गया था। हिंदू वकला खौफजदा थे कि हाई कोर्ट चूंकि ढाका में है, जहाँ पर मुस्लिम अक्सरियत है, तो इस तरह वहाँ उनकी वकालत नहीं चल सकेगी। हिंदू सहाफ़ी भी अपने कारोबार खत्म होने पर सख्त नाला थे, क्योंकि
صحافتی اور تعلیمی سرگرمیوں کا اصل گرد ڈاکہ تھا جو مسلم اکثریت کے صوبے میں تھا۔ ہندو زمینداروں اور جاگیرداروں کے لیے تقسیم بنگال ایک قیامت صغریٰ سے کم نہ تھی، کیونکہ اب وہ بیچارے مسلمانوں کا استحصال کرنے کے قابل نہ رہے تھے۔ چنانچہ ہندوؤں نے تقسیم بنگال کے خلاف ملک گیر ہڑتال اور مظاہرے کیے اور تقسیم بنگال کو منسوخ کرنے کے لیے ایک تحریک چلائی جس کا نام سودیشی تحریک ہے، جس کو آگے چل کر میں آپ کو بتاؤں گی کہ سودیشی تحریک کیا تھی۔ اس سے پہلے ہم ان جو مسلمانوں کا رد عمل ہے وہ دیکھتے ہیں۔ تقسیم بنگال پر مسلمانوں کا رد عمل۔ تقسیم بنگال اگرچہ ایک انتظامی مسئلہ تھا، لیکن اس سے مسلمانوں کو بہت سارے فوائد حاصل ہوئے۔ مشرقی بنگال میں مسلمانوں کی اکثریت تھی، لہٰذا انہیں تناسب کے لحاظ سے ملازمتیں ملنے لگی۔ تقسیم بنگال سے قبل لوگوں کو مسائل کے حل کے لیے کلکتہ جانا پڑتا اور ایک غریب آدمی مالی مشکلات کی بنا پر وہاں نہ جا سکتا تھا، لیکن تقسیم سے دارالحکومت کے قریب ہونے کی وجہ سے ان کے مسائل جلد حل ہونے لگے۔ تقسیم سے قبل اس کو صرف ایک صوبے کا خرچہ ملتا تھا، لہذا تعلیمی اور ترقیاتی سرگرمیاں نہیں ہو سکتی تھی، لیکن تقسیم کے بعد اب 2 صوبوں کے اخراجات ملتے تھے۔ اس سے تعلیمی اور ترقیاتی سرگرمیاں تیز ہو گئی، جس سے زیادہ لوگوں کو تعلیم حاصل کرنے کا موقع میسر آیا۔ اس تقسیم پر سکھ نے سکون کا سانس لیا، یعنی سکھ کا سانس لیا۔ اس لیے مسلمانوں نے اس تقسیم کو بہت زیادہ سراہا اور حکومت کے فیصلے کو تسلیم کیا اور حکومت کو بھرپور حمایت کا یقین دلایا۔ اب اس طرح جو انگلش کے نوٹس ہیں اس میں نے کچھ سینگز وغیرہ، کس کے کیا ریئیکشن تھے، کس نے کیا لکھا، وہ میں نے مینشن کیے ہیں، اس کو آپ نوٹ کر لیں۔ وہ جو ہے جو بہت ہائی لیول کے جو اسٹوڈنٹ ہیں، جیسے سی ایس ایس ہو گیا، پی سی ایس وغیرہ کے جو ایگزامس دیتے ہیں، پی ایم ایس وغیرہ، ان اسٹوڈنٹس کے لیے وہ امپورٹنٹ ہیں، وہ اپنے نوٹس میں لکھ سکتے ہیں۔ اور جو باقی جو 3rd ایئر 4th ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اگر لکھنا چاہیں، یاد رکھ سکتے ہیں تو وہ ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے، وہ یاد کر سکتے ہیں۔ جیسے ایک پوائنٹ ہے، 4th پوائنٹ ہے ریئیکشن آف ہندوز میں ڈاکٹر BR امبیڈکر رائٹس، انہوں نے کیا لکھا۔ پھر 5th پوائنٹ میں نے مینشن کیا ہے ٹی والٹر وال بینک رائٹس، انہوں نے کیا لکھا۔ تو اس طرح کی آپ چیزیں اپنے نوٹس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ پھر ہمارے پاس آ جاتی ہے سودیشی جو موومنٹ ہے، سودیشی جو موومنٹ ہے وہ کیا تھی جو ہندوؤں نے سٹارٹ کی تھی۔ سودیشی جو تحریک تھی وہ کانگریس نے شروع کی۔ کانگریس نے 2 اگست 1905 کو سودیشی تحریک کا آغاز کیا، جس کی بنیادی طور پر 2 مقاصد تھے: تقسیم بنگال کی مخالفت، دوسرا برطانوی اشیاء کا بائیکاٹ اور مقامی اشیاء کو متعارف کرانا۔ ان 2 مقاصد کے حصوں کے لیے ہندوؤں نے پورے برصغیر میں مظاہرے کیے، جہاں کسی بھی غیر ملکی چیز نظر آتی اسے نظر آتش کر دیا جاتا۔ اس تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے ملک میں بہت سے صنعتی مراکز قائم ہونے لگے اور دہشت پسندی کا آغاز ہونے لگا۔ اس طرح پورے برصغیر میں سیاسی افراتفری پھیلائی گئی۔ اس تحریک سے حکومت بہت پریشان ہوئی کیونکہ انگریزی تجارت کو سخت نقصان پہنچا۔ مسٹر ڈیمپ فیلڈ فلر نے ہندوؤں کے خلاف اقدامات کرنے کی کوشش کی، لیکن انگریزی حکومت نے اس کا ساتھ نہ دیا، جس پر اس نے استعفیٰ دے دیا۔ مسلمانوں کو انتہائی دکھ ہوا۔ انڈیا میں ہندوؤں اور کانگریس کی جو زبردستیاں ہیں اور جو مظاہرے ہیں، انہوں نے آخرکار انگریز کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، کیونکہ ہندوؤں نے حکومت کو دھمکی دی کہ اگر ان کے مطالبات نہیں مانے گئے تو بادشاہ جارج کے انڈیا کے دورے پر ہندو بھرپور طریقے سے بائیکاٹ کریں گے۔ ہندوؤں کی دھمکی بہت کامیاب رہی۔ پھر لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے کہ تقسیم بنگال کی منسوخی، یعنی انیولمنٹ آف پارٹیشن، جو 1911 میں ہوئی۔ 12 دسمبر 1911 کو دہلی دربار کے اجلاس میں بادشاہ جارج پنجم نے تقسیم بنگال کو منسوخ کرنے کا اعلان کیا۔ مسلمانوں پر ماضی کی طرح ایک بار پھر واضح ہو گیا کہ یہ ہندو ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے کبھی مسلمانوں کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ پھر ریزلٹس کیا تھے منسوخی تقسیم بنگال کے، یعنی تنسیخ بنگال کے نتائج۔ تقسیم بنگال کو منسوخ کرانے میں کانگریس نہایت پیش رہی۔ اس سے مسلمانوں کو یہ احساس ہو گیا کہ کانگریس صرف ہندوؤں کی جماعت ہے اور اسے مسلمانوں کے مفادات سے کوئی غرض نہیں۔ مسلمان کانگریس کے رویے سے بددل ہو گئے۔ اس تحریک کے درمیان مسلم ہندو فسادات بھی ہوئے، جس نے ہندوؤں اور مسلمانوں میں فاصلے اور بڑھا دیے۔
तकसीम के बाद अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को बार बार यकीन दिलाया कि ये एक इंतज़ामी मसला है, इसलिए इसे मनसूख नहीं किया जाएगा, लेकिन चंद सालों के बाद अंग्रेज़ों ने हिंदुओं को खुश करके इसे मनसूख कर दिया, जिससे मुसलमानों का अंग्रेज़ों पर से एतमाद उठ गया और मुसलमान खुद मुत्तहिद हो गए। लास्ट में आप हर टॉपिक का जो है कंक्लूजन दे सकते हैं। जो इंग्लिश नोट्स हैं उनमें भी आप दे सकते हैं, जो उर्दू नोट्स हैं उनमें भी आप कंक्लूजन दे सकते हैं। इससे ये होगा कि बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा आपके नोट्स का कि एक टॉपिक कंप्लीट हो गया। आप हर टॉपिक का लास्ट में कंक्लूजन ज़रूर दिया करें। अब यहाँ इंग्लिश वाले नोट्स में जो मैंने मेंशन किया है वो ये है कि वहीदुज़्ज़मा राइट्स, उनकी सेइंग्स हैं, इन दिसंबर 1911 द सेटल्ड फैक्ट ऑफ द लॉर्ड मॉर्ले वाज अनसेटल्ड बाय द annulment of the partition of Bengal। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको इससे बहुत ही अच्छा जो है नोट्स बनाने का आइडिया भी मिला होगा और आपका ये टॉपिक भी क्लियर हो गया होगा कि इसमें क्या था। बहुत ही इजी वर्डिंग में मैंने उर्दू में कोशिश की आपको समझाने की कि क्या क्या इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, क्योंकि बुक्स में अक्सर ये होता है कि लैंग्वेज उन्होंने टफ यूज़ की होती है, चाहे उर्दू है चाहे इंग्लिश है। तो इससे आप अपने नोट्स बना सकते हैं। और इंग्लिश वाले तो मैं आपके साथ एज इट इज़ शेयर कर रही हूँ जो इम्तियाज़ शाहिद की बुक को लेकर बनाए गए हैं। आप इम्तियाज़ शाहिद की बुक को कंसल्ट कर सकते हैं और कुछ सेइंग्स मैंने इधर उधर से डाली हैं, तो इस तरह से आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर फिरना नहीं पड़ेगा नोट्स बनाने के लिए। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी। थैंक यू।